जी नाजरीन, वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। हमारे साथ एक कॉलर मौजूद हैं, आए चल के उनसे गप लगाते हैं, बात पूछते हैं क्या मसला है, और जिन लोगों का ये मसला होगा वो प्लीज़ इससे भी कुछ हासिल करें। जी हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर जी फरजीन, क्या हाल है? ठीक ठाक। कौन बात कर रहा है? मैं जैनब बात कर रही हूँ। जी क्या हाल है आपका? अल्लाह का आप शुक्र पहले भी है। कॉल करती हैं ना? हाँ जी, हाँ, मैं हाँ, आपकी परमानेंट कॉलर हूँ। वाह जी वाह। यकीन करें, इतना अच्छा आप ये प्रोग्राम देती है ना अच्छा कि अब अल्लाह ताला से ही दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला आपको इसका अजर दे। यानी उन डॉक्टर्स के मुंह से ऐसे बातें आप निकलवाती हैं ना अच्छा। कि यकीन करें कि मेरा ख्याल है कि किसी भी कोई स्पेशलिस्ट इतनी अच्छे तरीके से गाइड नहीं करता जिस तरह आप इस नहीं, थैंक यू प्रोग्राम में जैनब, गाइड थैंक कर यू रही हो। थैंक यू थैंक यू वेरी मच। मेरी तो यही कोशिश होती है कि जो मैं अपने तौर पे कर सकूं अवेयरनेस के बारे में, वो नाजरीन तक पूरी इन्फॉर्मेशन पहुंचे। आपका सवाल क्या है आज? हाँ, सवाल मेरा ये है कि मेरा बेटा 7th क्लास में है अच्छा। और उसका वेट 55 kg है। ठीक है। तो मैं कहती हूँ उसकी भूख कैसे कम हो, क्योंकि भूख जब स्कूल से आता है बच्चों को तब भी भूख लगी होती है। हाँ हाँ फिर हाँ, उधर वो गर्मी है, कोल्ड ड्रिंक्स भी वो पीती हैं। बिल्कुल तो ठीक। इन चीज़ों से कैसे मैं उसको अवॉइड करूँ कि उसकी भूख भी कम लगे, और फिर स्कूल में वो कैसे ये कोल्ड ड्रिंक्स से अवॉइड हो ज़ैनब, सके। इसका एक बहुत अच्छा तरीका है, वो ये है जो बड़ा चलता भी है और बड़ा कारगर भी होता है। वो ये है कि अगर आप अपने बच्चे को जब वो आता है स्कूल से या खाने से पहले, या जब बहुत भूख भूख वाला एक अलार्म बोल रहा होता है, तो उसमें अगर आप पानी में इस सब घोल का छिलका घोल के कुछ पिलाने की आदत डाल देना, तो आप जी। देखेंगे कि एक तो उनकी भूख रिड्यूस हो जाएगी, एक उनका हाँ खाना जो वो खाएंगे वो भी कम हो जाएगा। लेकिन ये कोई खाने से कोई 5-1 मिनट पहले करना है, ताकि ठीक है। इसबगोल जो फूल जाता है वो जाके पेट में फूल जाए और वो जगह ऑक्यूपाई कर ले जो कि खाने ने ऑक्यूपाई करनी थी। नंबर एक। नंबर दो, कई दफ़ा ऐसे होता है कि जो होते हैं ना हमारे थर्स्ट सिग्नल्स, यानी कि प्यास के सिग्नल्स जो ब्रेन से आते हैं, वो भूख की तरह आते हैं। सो बच्चों को जब वो भूख भूख कर रहे हो तो पहले 1-2 ग्लास पानी के पिलाएं, उनको कहें, इनको इनकरेज करें कि पानी पियो। पानी पीने के बाद फिर देखें कि भूख रहती है कि नहीं रहती। सो ये 2-3 चीज़ें करें, और फिजी ड्रिंक से परहेज कराएं। फिजी ड्रिंक से बहुत वेट गेन होता है। ठीक है। अच्छा जनाब, हम बात कर रहे थे किसकी बात कर रहे थे? ट्रीटमेंट हो गई, हमने इंसुलिन की बात कर जी ली, और अब हम बात करेंगे कि कॉम्प्लिकेशंस क्या होती हैं। जी कॉम्प्लिकेशन की डायबिटीज़ तो ऑलमोस्ट हर हम्म। ऑर्गन को इफेक्ट करती है, जिसमें गुर्दे अहम हो गए हैं, गुर्दों पे असर करती है। और गुर्दों पे अल्टीमेट कैसे असर करती है डॉक्टर साहब? गुर्दों पे ये असर करती है कि जो शरेयानें होती हैं गुर्दों की, उसकी ये नर्विंग कर देती हैं, और फिर उसमें मेम्ब्रेन एक होती है झिल्ली, उसकी परमिबिलिटी इंक्रीज़ कर दी है, जिसकी वजह से प्रोटीन का जो अखराज है पेशाब के रास्ते ज़्यादा होना शुरू हो जाता है। तो अर्लीस्ट चेंज ये होती है कि एक टर्म होती है माइक्रो एल्ब्यूमिन यूरिया, हाँ जी तो बिल्कुल। वो डिवेल्प हो जाता है। हाँ जी, फिर यानी कि जो किडनीज के अंदर जो फिल्ट्रेशन का जो प्रोसेस जी है, कि वो सही चीज़ें पीछे छोड़ देती है, फासिद मादे निकाल देती है, वो सुराख इतने बड़े हो जाते हैं जी कि वो सही प्रोटीन को भी निकालना हाँ जी, शुरू कर देते प्रोटीन हैं। सबसे पहले प्रोटीन लॉस बढ़ जाता है। सही। इसके बाद फिर बढ़ते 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 फिर वो माइक्रो एल्ब्यूमिन से मैक्रो एल्ब्यूमिन यूरिया हो जाता है कि प्रोटीन का अखराज ज़्यादा अमाउंट में होना शुरू ज़्यादा हो हो जाता जाता है। है, बड़े हाँ मॉलिक्यूल्स जी, भी बड़े निकलना शुरू हो मॉलिक्यूल्स जाते निकलने शुरू हो जाते हैं, फिर इसी वजह से ब्लड प्रेशर भी साथ बढ़ जाता है गुर्दों की वजह से। हैं। और अल्टीमेटली पेशेंट का गुर्दे फेल भी हो जाते हैं अक्सर, डायबिटिक हम्म नेफ्रोपैथी की वजह से ये हो हम्म। गया। फिर हार्ट के ऊपर इसके असरात अच्छा, होते हैं। ये जो है ना, ये वाली बात जो आपने कही, गुर्दे फेल हो जाते जी हैं, दिस इज वेरी वेरी जी इंपॉर्टेंट। दिल का फेल हो जाना, जी गुर्दों का फेल हो जाना जी कोई मजाक नहीं है। जी बिल्कुल ये बहुत बड़ी बात है, और बहुत सारे लोग जो डायबिटीज को नहीं कंट्रोल करते, वो एंड में डायलिसिस करवाते रहते जी हैं। और बिल्कुल। डायलिसिस एक कोई इतना कोई, वो क्या कहते हैं, कोई आरामदेह माने प्रोसीजर बड़ा नहीं। तकलीफ दे और बड़ा हाँ खर्च वाला प्रोसीजर है, हाँ, इट्स वेरी कॉस्टली। एंड इट्स ए लाइफ लॉन्ग हाँ, इट्स अ प्रोसीजर। लाइफ लॉन्ग। ये नहीं कि एक दफा हाँ करा जी दिया तो बिल्कुल। खत्म हो हाँ गया। जी, डायलिसिस लाइफ लॉन्ग है। सही। तो किडनीज में तो ये हो गया, इसके अलावा आंखों पे इसके आंखों पे असरात हैं, वो असरात क्या होते होते हैं, हैं? बिनाई पे असल में ये प्री मेच्योर एक तो कैटरेक्ट हो जाता है, मोतिया मोतिया, सफेद लेकिन मोतिया। वो इतना कोई नुकसानदेह नहीं होता। असल नुकसान होता है कि ये पीछे रेटिना को इन्वॉल्व करती है, और हम्म। वहाँ से वेसल्स में लीकेज शुरू हो जाती है, और फिर वो उसकी वजह से ज़्यादा प्रॉब्लम होती है कि हम बिनाई भी जब जा हम सकती जब है। रेटिना कहते हैं तो हम उस पर्दे की बात करते हैं जिस पे सारे इमेजेस बनते जी हैं। बिल्कुल और अगर इसमें कोई प्रॉब्लम हो जाए तो ब्लाइंडनेस बिल्कुल, तक ब्लाइंडनेस बात कॉमनेस। पहुंच हाँ सकती है, जी, क्योंकि कॉमनेस कॉज। मोतिया हो तो चलें, वो तो लेंस पड़वा लिया तो ठीक हो गया। जी तो इसलिए जो डायबिटिक लोग हैं, आप उनको क्या मशवरा देते हैं कि वो अपना कितने टाइम के बाद अपने चेकअप्स कराते रहें आई का? बेहतर है कि साल में 2 मरतबा अपने आई स्पेशलिस्ट को लाजमन दिखाएं। अगर हम्म 2 मरतबा नहीं दिखा सकते तो साल में एक दफ़ा तो लाजमन आई स्पेशलिस्ट के पास जाएं, और वो उनकी फंडोस्कोपी करेंगे, रेटना को देखेंगे ऑफ्थेल्मोस्कोप के साथ, तब वो उनको पता चलेगा कि क्या प्रॉब्लम है, प्रोग्रेस हो रही है कि क्या
اسٹیٹ ہے ریٹنا صحیح ہے. ہمارے ساتھ ایک کالر ہے, ان سے بات کرتے ہیں. جی ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں ڈاکٹر فرزین؟ جی بالکل ٹھیک ٹھاک. کون بات کر رہی ہیں؟ میں مسز شہزاد بات کر رہی ہوں لاہور سے. جی مسز شہزاد. میرا سوال یہ ہے کہ ڈائبٹک ٹائپ 2 ڈائبٹک کے لیے سب سے سیف میڈیسن کون سی ہے جس کے سائیڈ ایفیکٹ کم سے کم ہوں؟ کیا اللہ سوال کیا ہے. اور دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ مجھے بھی ٹائپ 2 ڈائبٹک ہے, میرا ویٹ لوز نہیں ہو رہا ہے, اور دوسرا میرے بال بہت فریکوینٹلی جھڑ رہے ہیں, تو اس کے لیے کوئی میڈیسن یا کوئی ٹریٹمنٹ ایسا ہو تو پلیز آپ بتا دیجیے. آپ نے اپنا تھائرائڈ ٹیسٹ کروایا پہلے یہ بتائیں؟ جی. پھر صحیح ہے؟ جی ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. T3 T4 TSH ہوتا ہے وہ. جی وہ بھی ٹھیک ہے, سارے ٹیسٹ میرے بالکل ٹھیک ہے الحمدللہ. صحیح. اور بال جھڑ رہے ہیں اور آپ کا ویٹ بہت زیادہ ہے. جی ہاں, اور آپ دوائی کون سی لے رہی ہیں؟ میں لے رہی ہوں نیوڈیپار. نیوڈیپار یعنی کہ وہ میٹفارمن. آپ ایسے جو دوائی لے رہی ہیں وہ بالکل صحیح لے رہی ہیں کہ نیوڈیپار یعنی میٹفارمن اس میں ہے, تو وہ آپ کے ویٹ کو بھی بہتر کرے گی اور ایک طرح سے سیف میڈیسن بھی ہے. لیکن جہاں تک آپ کے اس کا سوال کا تعلق ہے کہ سیفسٹ میڈیسن, تو سیفسٹ میڈیسن وہی ہوتی ہے جو کہ آپ کی شوگر کو کنٹرول کرے اور آپ کو سوٹ کر جائے. اب مجھے پورا علم نہیں ہے کہ ان کو ہارٹ کی پرابلم ہے یا کہ نہیں ہے, لیکن ویسے میٹفارمن آپ بہتر لے رہی ہیں, نیوڈیپار از بیٹر. مسز شہزاد آئی تھنک کہ آپ یہ کریں کہ ایک تو آپ اپنا ورک اپ کروا لیں. ہمارے کنسلٹنٹ سے, ہمارے پینل آف کنسلٹنٹ سے جس پہ آپ نے پروگرام دیکھے ہوں گے, ان سے ورک اپ کروا لیں کہ آپ کو کون سی دوائی سوٹ کرتی ہے اگر آپ کو یہ سوٹ نہیں کر رہی. نمبر 2 کہ ویٹ ریڈیوس کرنے کے لیے آپ نے اسمارٹ کاربز کا انتخاب کرنا ہے اور شوگر سے پرہیز کرنا ہے. اسمارٹ کاربز میں آ جاتے ہیں براؤن روٹی, براؤن چاول اور براؤن بریڈ. اپنی لائف میں براؤن کو انکارپوریٹ کر لیں. جو آپ کی روٹی, لوگ کہتے ہیں کہ جی وزن کم کرنا ہے تو روٹی نہیں کھانی. دس از ٹوٹلی رانگ. آپ روٹی ضرور کھائیں, روٹی میں بہت زیادہ اچھے کاربز, بہت فائبر ہوتا ہے. آپ اس کے اندر چوکر کا آٹا یعنی کہ چھان بورا جو ہے وہ زیادہ مکس کریں گی تو آپ کا ڈائبیٹک کنٹرول بھی زیادہ بہتر ہو جائے گا اینڈ یو ول فیل بیٹر. ایک یہ کریں, اور ایک کولا ڈرنک سے جان چھڑا لیں پلیز. اور اس کے علاوہ شوگر نہ یوز کریں, اور اس کے علاوہ پروٹینز بھی ذرا دھیان سے یوز کریں, اور زیادہ میٹھے پھل نہیں کھانے, اور ڈیزرٹ سے تو ویسے ہی بچاؤ. پھلوں کی اتنی زیادہ ریسٹرکشن کرنے کی ضرورت نہیں ہے. پھل تو بلکہ ریکمینڈ کی جاتے ہیں. ڈاکٹر صاحب جو بہت میٹھے پھل ہیں جیسے انگور ہو گئے, آم ہو گیا, کھجور ہو گئی, انجیر ہو گئی, یہ سارے ڈائبیٹک پیشنٹس کو بڑے دھیان سے کھانے چاہیے. بالکل آپ صحیح فرما رہی ہیں, لیکن اس میں یہ ایک امپورٹنٹ تھنگ ہے کہ ڈائبٹیز ایک آدمی کی کنٹرولڈ ہے تو اس کو اتنا ٹائٹ کنٹرول نہیں رکھنا چاہیے. کبھی کبھی وہ پھل بھی لے سکتا ہے, لیکن شرط ہے کہ بلڈ شوگر کنٹرول. شرط یہ ہے بالکل. اچھا ہم بات کر رہے تھے کمپلیکیشنز کی, ہم نے بات کر رہی کڈنی کی کمپلیکیشنز ہو سکتی ہیں, ہم نے بات کی آنکھوں کی کمپلیکیشنز ہوتی ہیں وچ کوڈ, اور فرٹیلٹیز کو یہ لیڈ کرتی ہیں, یعنی کڈنی فیلئر, یعنی کہ بلائنڈنس, یعنی کہ پھر ہم آگے اس کے اوپر ویسکولر ڈیزیز, ہارٹ ڈیزیز کامنسٹ ہے جس میں دل کا دورہ پڑ سکتا ہے جو کہ جان لیوا اکثر ہو جاتا ہے, اور فالج ہو سکتا ہے, اسٹروک, یہ بڑا کامن ہے ڈائبیٹکس میں کہ فالج ہو گیا. اور جو ڈائبیٹکس میں جو فالج ہوتا ہے اس کی ریکوری بڑی پرابلمیٹک ہوتی ہے, اس میں بڑی لائف لانگ پیشنٹ کو مینیج کرنا پڑتا ہے. نروز کا پرابلم, نروز کا, جی نروز کی, ڈائبیٹک لوگوں کو اور پیروں میں جو نروز کی انوالومنٹ کی جیسے ڈائبیٹک نیوروپیتھی کی جیسے جو پیروں کی جس طرح سینسیشنز کم ہو جاتی ہیں تو وہ بڑا رسک ہوتا ہے کہ چھوٹا موٹا زخم پتہ نہیں چلتا, اور وہ بڑھتے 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 زخم کی صورت اختیار کر لیتا ہے کہ اس میں پھر الٹیمیٹلی بعض اوقات پیر وہ ایمپوٹیٹ بھی کرنا پڑتا ہے. صحیح ڈاکٹر صاحب, ہر چیز دس از بیڈ نیوز اگر اس کو صحیح نہ رکھا جائے. تھینک یو ویری مچ فار کمنگ اوور. آپ کی رائے ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ تھی, اسپیشلی فار پیشنٹس ہو وانٹ ٹو نو اباؤٹ ڈائبٹیز. اچھا ناظرین, بہت بہت شکریہ ہماری باتیں سننے کا, ہمیں کال کرنے کا. آپ کو ہماری حتی الوسع کوشش ہوتی ہے کہ صحیح انفارمیشن دیں, تو یہ بہت خیال رکھیں کہ جو ڈائبیٹک پیشنٹس ہیں آپ کے گھر میں, ان کے پیروں کا خیال, ان کی آنکھوں کا خیال, کڈنیز کے ٹیسٹ اور ہارٹ کے ٹیسٹ ضرور کراتے رہیں. اور اب ٹائم ہو گیا جانے کا, پھر ملیں گے. خدا حافظ.